ट्रंप ने ऐलान कर दिया कि वो अपनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म कर रहे हैं। पाकिस्तान के वजीर खारजा इसहाक डार आज जब वाशिंगटन पहुंचे थे तो उसका हतमी जो मकसद था वो यही था। अब ट्रंप का ये ऐलान मायनी खेज भी है और बहुत सारे दबे और छुपे अल्फाज में हकीकतों को भी आश्कार कर रहा है। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। अभी खबर आई है कि ट्रंप ने ऐलान कर दिया है कि वो अपनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म कर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं कहा बल्कि ये भी कहा है कि अब वो मुआहदे की तरफ बढ़ेंगे आगे। यानी ये बात वाज़ेह हो गई कि पाकिस्तान के वजीर खारजा इसहाक डार आज जब वाशिंगटन पहुँचे थे तो उसका हतमी जो मकसद था वो यही था कि ईरान की तरफ से जो मुसव्विदा दिया गया था, ईरान की तरफ से जंग बंदी की तोसी और मुआहदे की तरफ पेशकदमी के लिए जितनी भी तजावीज़ की गई थी उसका तबादला ख्याल किया गया। और इसके लिए पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के साथ मुलाकात की और जैसे ही ये मुलाकात ख़त्म हुई तो ट्रंप की जानिब से ये ऐलान किया गया। अब ट्रंप का ये ऐलान बहुत सारे मायनी खेज भी है और बहुत सारे दबे और छुपे अल्फाज में हकीकतों को भी आश्कार कर रहा है। पहली बात तो ये है कि ट्रंप ने एक दफ़ा फिर कहा है कि न्यूक्लियर डस्ट वो ईरान को हवाले करना होगी। किसके? अमेरिका के या फिर चीन के। दोनों मुल्कों के पास ये सलाहियत मौजूद है कि वो न्यूक्लियर डस्ट को तबाह कर सकते हैं। और साथ में ये कह दिया कि जो ईरान के पास अफजूदा यूरेनियम थी वो यूरेनियम 11 महीने पहले जो अमेरिका ने ऑपरेशन किया था गुज़िश्ता साल जून के अंदर उसमें तबाह हो गई थी, इसलिए अब इसकी डस्ट हमारे हवाले की जाए। ट्रंप के सारे बयानात जून 2025 से लेके आज 29 मई 2026 तक तजादात से भरे हुए हैं। कभी ट्रंप ये कहता रहा कि ईरान की पूरी फ़ौज हमने तबाह कर दी है, कभी ट्रंप ये कहता रहा कि ईरान का पूरा न्यूक्लियर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी तबाह कर दिया है, और कभी ट्रंप ये कहता रहा कि ईरान की जो ड्रोन टेक्नोलॉजी के जो मराकिज़ थे, सेंटर्स थे जहाँ पर ड्रोन्स मौजूद थे उनको भी तबाह कर दिया। अब ईरान के पास किसी किस्म की कोई फ़ौज नहीं है, ना नेवी है, ना एयर फोर्स है, और ना ही ये सलाहियत है कि वो अमेरिका के साथ जंग लड़े। ये सारे यकतरफ़ा बयानात थे। और फिर अचानक कभी ये कह दिया कि अब ईरान की पूरी तहज़ीब हम नीस्त तो नाबूद कर देंगे। लेकिन ईरान ट्रंप के किसी भी बयान या धमकी से नहीं घबराया, बल्कि हर कदम पर हमें ये नज़र आया कि ट्रंप अपने बयानात से इन्हिराफ करता रहा। यही नहीं बल्कि ट्रंप के अपने बयानात में बहुत ज़्यादा तजादात हैं। जब जून 2025 में अमेरिका ने रात गए मुज़ाकरात के दौरान ही ईरान के ऊपर हमला किया था और अपने तैयारों से बमबारी की थी, और उसके बाद ये दावा किया गया था कि हमने ईरान का न्यूक्लियर सिस्टम पूरा तबाह कर दिया है और आइंदा 20 साल तक ईरान दोबारा से ये सलाहियत हासिल नहीं कर पाएगा। लेकिन अचानक फिर 28 फरवरी को एक हमला किया गया और उस हमले में दोबारा ये कहा गया कि हम ईरान को न्यूक्लियर बम नहीं बनाने देंगे और ना ये टेक्नोलॉजी हासिल करने देंगे। यानी जून 2025 में ट्रंप ने जो बयान दिया था वो झूठ पर मबनी था। और आज जब ट्रंप ने इस बात का ऐलान किया है कि अपनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी अमेरिका ख़त्म कर रहा है और अमेरिका के जहाज़ों को ये हुक्म दिया गया है कि वो वापस आ जाएं, और साथ में अपने इस बयान को कवर देने के लिए ये कहा है कि न्यूक्लियर डस्ट हमारे हवाले करनी होगी। देखें, मैंने आज भी जो प्रोग्राम किया है जो अपलोड हो चुका और यकीनन आपने देख लिया होगा, उसमें भी मैंने ये बात की है कि ईरान की ये रेड लाइन है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, और उसकी बुनियादी वजह क्या है? लीबिया की एग्जाम्पल ईरान के सामने है और इराक की एग्जाम्पल ईरान के सामने है, और ईरान को ये बात मालूम है कि हमने अपने कौमी इनकलाब को बचाने के लिए अपने सुप्रीम लीडर की शहादत कराई है, और अपने इस इनकलाब को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए टॉप की पॉलिटिकल लीडरशिप को हमने शहीद कराया है। और आज हम इस मुद्दे से पीछे नहीं हट सकते। ट्रंप का मसला क्या है? ट्रंप जो है वो अपने दाखिली दबाव को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। देखें,
जंग के हवाले से धमकियां देना, किसी मुल्क को तबाह करना और उस मुल्क के साथ जंग लड़ना, ये सब अलग अलग चीज़ें हैं। और इन सारी चीज़ों का तज्जिया किस बुनियाद पर होता है? हकाइक की बुनियाद पर। और हकाइक क्या हैं? हकाइक ये हैं कि कांग्रेस की सपोर्ट नहीं है ट्रंप को। हकाइक ये हैं कि रिपब्लिकन की जो अपनी साख है, सियासी साख, वो दिन ब दिन गिरावट का शिकार है। हकाइक ये हैं कि खलीजी रियासतें बार बार ट्रंप के ऊपर ये दबाव डालती रहीं कि हम इस जंग में शामिल नहीं होंगे। अगरचे ट्रंप ने और अमरीकी फोर्सेस ने बाज़ खलीजी रियासतों के अड्डों को भी इस्तेमाल किया और वहाँ से हमले ईरान पर किए गए, लेकिन इसके बावजूद ये खलीजी रियासतें, इनको वाज़े हो गया कि इस जंग के अंदर उन्हें ज़बरदस्ती धकेलने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इसका पूरा मास्टर माइंड वो नेतन्याहू है, वो इसराइल है, जिसने ट्रंप को मजबूर नहीं किया, कन्विंस किया। और किन दलाइल की बुनियाद पर कन्विंस किया, ये तो ट्रंप और नेतन्याहू ज़्यादा बेहतर जानते हैं। लेकिन ट्रंप ने एक इंतहाई अहम बल्कि बहुत बड़ी गलती की ईरान के ऊपर हमला करने की। और जैसे ये हमला हुआ, पेंटागन को वाज़े हो गया, खुद अमरीकी फ़ौज के अंदर पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि शदीद तदादात और इख्तलाफात पाए गए। एक तरफ उनके जो कांट ने इस्तीफ़ा दिया, दूसरी तरफ तुलसी गबार्ड ने इस्तीफ़ा दिया। और ये क्यों इस्तीफ़े दिए गए? ये इसलिए इस्तीफ़े दिए गए कि ट्रंप की जो जहरियाना पॉलिसी है इस खित्ते के अंदर, वो ख़ुद अमरीकी मफादात के ख़िलाफ़ है। मैं बार बार ये कहता रहा कि अबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी ट्रंप बहुत लंबे अरसे तक नहीं कर सकता, और बहुत ज़्यादा भी हुआ तो सिर्फ 2 महीने तक ये नाकाबंदी की जा सकती है। और अब देखें, ट्रंप ने जो ये ऐलान किया है कि हम ये नाकाबंदी ख़त्म कर रहे हैं, लेकिन ईरान को हमारे साथ ताउन करना होगा। ईरान ने वाज़े किया, आज भी किया, 2 दिन पहले भी किया, कि ना सिर्फ न्यूक्लियर हमारी रेड लाइन है, बल्कि इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि अबनाए हुर्मुज़ पर कंट्रोल ये हमारा है। अगरचे अमेरिका ने पर्शियन गल्फ़ स्ट्रेट अथॉरिटी पर पाबंदियाँ आयद कर दी, लेकिन ईरान इससे नहीं घबराया। इस सारे पस मंज़र में आप एक बात जहन में रखें कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर इस वक्त अमेरिका की मकबूलियत या अमेरिका का असर व रसूख वो बहुत हद तक कमज़ोर हो गया है। और इस कमज़ोरी की पहली निशानदेही ये है कि जब भी ट्रंप की तरफ से ये ऐलान किया जाता रहा कि अब वो ईरान के ऊपर दोबारा हमला करेंगे, तो सबसे पहले रेजिस्टेंस वो खलीजी रियासतों की तरफ से की गई। बल्कि यही नहीं, चीन की तरफ से भी मुसलसल मज़ाहमत की जाती रही। और अबनाए हुर्मुज़ जो है, इस पर जो इजारादारी और इख्तियार है वो ईरान का हो या ना हो, दोनों सूरतों में ये वो तिजारती गुज़रगाह है जहाँ से ऑयल की सप्लाई भी होती है और दीगर तिजारती जहाज़ अपना सामान जो है वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क में मुंतकिल भी करते हैं। तो एक ऐसा रूट जो बैनुल अक़वामी सतह पर तिजारत का मरकज़ हो, अगर उसको आप इंटरप्ट करेंगे, उसके अंदर से तिजारती जहाज़ों को रोकेंगे, तो पूरी आलमी सप्लाई चेन मुतासिर होगी, तबाह होगी। और ट्रंप को इस बात का अंदाज़ा था। और ट्रंप को सिर्फ इसी बात का अंदाज़ा नहीं था, बल्कि ट्रंप को इस बात का भी अंदाज़ा था कि इसराइल के कहने के ऊपर जो ये हमला किया गया है, इसमें अमेरिका ट्रैप हो जाएगा। और इसी बात पर इख्तलाफ था कि ईरान जंग अमरीकी मफादात के लिए नहीं है। इसलिए पीट हेग्सेट ने 20 जनरलों को फारिग कर दिया, और जनरलों को फारिग करके ये पैगाम दिया गया कि ट्रंप ही फाइनल अथॉरिटी हैं। यकीनन ट्रंप फाइनल अथॉरिटी हैं, वो सदर हैं, एक मुल्क के सदर हैं, बल्कि सुपर पावर के सदर हैं। लेकिन ट्रंप ने जो अपनी शिकस्त को कबूल किया है इस नाकाबंदी को हटाने के हवाले से, वो तारीख़ में दर्ज हो जाएगी और लिखी जाएगी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि अगर खलीज ओमान के अंदर ट्रंप ने नाकाबंदी कर रखी थी, तो ईरान ने भी किसी भी ऐसे ऑयल टैंकर को, ऐसे तिजारती जहाज़ को वहाँ से नहीं गुज़रने दिया जो ईरान के साथ कोऑपरेट नहीं करता था, ईरान की फोर्सेस के साथ कोऑपरेट नहीं करता था। ईरान ने इस पूरी जंग के अंदर ये साबित कर दिया, जंग के दौरान भी और जंग से पहले भी, कि उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप, पासदाराने इनकलाब और तमाम
قوم جو ہے وہ متحد ہے. کس نقطے کے اوپر؟ کہ امریکہ شیطان بزرگ ہے. اب سچویشن روم میں بیٹھ کر ٹرمپ جو مرضی کریں. پاکستان کے وزیر خارجہ نے بھی یہ اعلان کیا ہے کہ وہ پریس کانفرنس کریں گے اور پریس کانفرنس میں سب تفصیلات سے آگاہ کریں گے، یقیناً پاکستانی قوم کو بھی اور بین الاقوامی میڈیا کو بھی، کہ ایران اور امریکہ کے درمیان ایک مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہونے لگے. دیکھیں، اس جنگ نے، میں نے متعدد پروگرامز میں ایک بات کی ہے کہ اس جنگ نے عالمی نقشے کو ہمیشہ کے لیے تبدیل کر دینا ہے. یہ عالمی نقشہ جغرافیے کے اعتبار سے نہیں ہے، یہ سیاسیات کے اعتبار سے. اور علم سیاسیات کے طالب علم یہ جانتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ گزشتہ ایک صدی سے نہ صرف عالمی سامراج کا ایک مرکز رہا ہے، بلکہ اس خطے کو کنٹرول کر کے یہاں کے وسائل کو پہلے برطانوی سامراج نے اور پھر امریکی سامراج نے اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا اور مسلسل کرتے رہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس جنگ کے اندر جو خلیجی ریاستوں کا نقصان ہوا ہے، اور ان کو یہ بات کلیئر ہوئی ہے کہ اب وہ امریکہ کی سیکیورٹی کی چھتری کے نیچے سروائیو نہیں کر سکتے، خاص طور پر متحدہ عرب امارات. اور یہ بھی واضح ہو گیا کہ اسرائیل جو ہے وہ نہ صرف معاہدے اور مذاکرات کے پروسیس کے اندر ایک بہت بڑا سپوائلر ہے، بلکہ اس پورے فساد کی جڑ وہ اسرائیل ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ 2 دن پہلے ٹرمپ نے یہ شرط عائد کی تھی کہ ابراہم معاہدے کے اندر جو ممالک ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں ان کا حوالہ قطر کی طرف بھی تھا، سعودی عرب، اسی طرح جو ہے وہ عمان کی طرف، ترکیے کی طرف، مصر کی طرف، پاکستان کی طرف، اردن کی طرف، کہ یہ ممالک جو ہیں ابراہم معاہدے پر دستخط کرنے کے بھی پابند ہوں گے اگر انہوں نے ثالثی کا کردار ادا کرنا ہے. اور نہ صرف اس کے اوپر ڈٹے رہے بلکہ بین الاقوامی میڈیا اس کے اوپر تبصرے کرتا رہا. میں اس وقت بھی یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ممالک ابراہم معاہدے پر دستخط نہیں کریں گے، اور ان تمام ممالک نے ٹرمپ کو جھنڈی دکھائی اور یہ کہا کہ بچہ جمہورہ، یہ مت سوچنا کہ ہم اسرائیل کے اس وجود کو، سیاسی وجود کو تسلیم کریں گے جس کے وجود کے اوپر خود فلسطینیوں کا، غزہ کے مسلمانوں کا خون ہے. اور یقیناً اسرائیل جو ہے وہ اب بھی خوش نہیں ہوگا اور انڈیا بھی خوش نہیں ہوگا، کیونکہ امریکہ کے بلبوتے کے اوپر اسرائیل یہ جنگ لڑ رہا تھا. اور اسرائیل کی جنگی صلاحیت اور فوجی صلاحیت کتنی ہے اس کا جواب خود ایران نے دے دیا تھا کہ جب آئرن ڈوم کے اوپر ایران نے اپنے میزائل داغے تو آئرن ڈوم پورا تباہ ہوا، تھاٹ سسٹم پورا تباہ ہوا، نہ صرف اسرائیل کے اندر بلکہ مشرق وسطیٰ کے اندر بھی. اور ایران نے یہ ثابت کر دیا کہ اس کے پاس فوجی برتری موجود ہے. اور اسرائیل یقیناً اب غم زدہ بھی ہوگا، دکھ اور تکلیف میں بھی ہوگا، کیونکہ اسرائیل مسلسل گریٹر اسرائیل کے پروجیکٹ کے اوپر عمل پیرا ہے. اور اسی گریٹر اسرائیل کے پروجیکٹ کا وعدہ ٹرمپ نے یقیناً نیتن یاہو کے ساتھ کیا ہوگا. اب ٹرمپ کو سب سے بڑا چیلنج درپیش یہ ہے کہ نومبر کے مڈ ٹرم الیکشن کے اندر اگر ریپبلکن پارٹی اپنی اکثریت کھو بیٹھتی ہے تو ٹرمپ کی امپیچمنٹ ہو سکتی ہے. اور یہی نہیں بلکہ کانگریس اور سینٹ دونوں ایوانوں سے اگر ریپبلکن پارٹی کی اکثریت ختم ہو جاتی ہے تو مستقبل میں ٹرمپ کو نئے قوانین پاس کرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہوگا. ایران جنگ نے اپنا دائرہ صرف مشرق وسطیٰ تک نہیں رکھا بلکہ بین الاقوامی سطح پر پھیلا دیا. اور خود امریکی قوم، امریکی عوام، امریکی سیاسی جماعتیں اس کے اوپر تقسیم ہوئی. اور وہ کیوں تقسیم ہوئی؟ کیونکہ یہ جنگ جو ہے وہ انلیجیٹیمیٹ طور پر مسلط کی گئی ایرانیوں کے اوپر. اور ایرانیوں کے سسٹم کی جو اسیسمنٹ اسرائیل نے، نیتن یاہو نے، موساد نے، CIA نے مل کر لگائی تھی وہ سب غلط ثابت ہوئی. اور خود امریکہ کی وہ 18 خفیہ ایجنسیز نے جو رپورٹ ٹرمپ کو جمع کرائی تھی اس میں بھی یہ کہا تھا کہ ایران کے اوپر حملہ نہیں کرنا، اور اگر ایران کے اوپر حملہ ہوا تو ایران کو شکست نہیں ہوگی. اور دیکھیں ایران کے اوپر حملے کے آج پورے 3 مہینے گزر چکے ہیں. 90 دن کے اندر امریکہ کو سٹیپ بیک کرنا پڑا اور ابنائے ہرمز کی ناکہ بندی ختم کرنا پڑی. اور یہ ناکہ بندی ختم کرنے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ملٹی نیشنل کمپنیاں جو امریکہ میں بیٹھ کر آپریٹ کرتی ہیں مشرق وسطیٰ کے اندر، ایشیا کے اندر،
اور سپلائی چینز کو کنٹرول کرتی ہیں، ان کا کاروبار تباہ ہو رہا ہے۔ آخر کب تک ٹرمپ جو ہے وہ پولی مارکیٹ کے سٹہ بازوں کو دھندا کراتا رہے گا؟ آخر کب تک ٹرمپ جو ہے سیاسی طور پر اپنی پوزیشن کو اس حد تک کمزور کر دے گا کہ ریپبلکن پارٹی کا مستقبل داؤ پر لگ جائے گا؟ بہت سارے فیکٹرز ہیں جن فیکٹرز کی یا محرکات کی وجہ سے ٹرمپ کو آج یہ اعلان کرنا پڑا ہے، لیکن ابھی یہاں سلسلہ ختم نہیں ہوا۔ اب اگلی جو بحث ہے، اگلی جو لڑائی اور تنازع ہے، وہ ہوگا نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے اوپر۔ ایران نے تو واضح کر دیا ہے اپنی افزودہ یورینیم جو ان کے پاس ہے، اور امریکہ کو پتہ ہے 460 کلو گرام یورینیم ان کے پاس محفوظ مقام پر موجود ہے، وہ تباہ نہیں ہوئی۔ اسی یورینیم کا ایران سے امریکہ بار بار مطالبہ کرتا رہا کہ یہ ہمارے حوالے کریں، لیکن ایران اس پر انکار کرتا رہا، اور آج ٹرمپ نے سیف ایگزٹ یہ لیا کہ وہ یورینیم تو ہم نے جون 2025 میں تباہ کر دی تھی، اب تو وہ نیوکلیئر ڈسٹ بن گئی ہے، وہ ہمیں چاہیے، ہم اس کو باہر نکال کر مکمل طور پر تباہ کر دیں گے۔ یہ ایک بڑا مشہور محاورہ ہے نا، بلی کے خواب چھچڑوں کے۔ تو ٹرمپ کو یہ واضح ہو گیا ہے، اور یہ ٹرمپ کو خود باور نہیں ہوا، اس کو باور کرایا گیا ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کی طرف سے۔ گلوبل آرڈرز کو کنٹرول کرنے والی وہ ملٹی نیشنل کمپنیاں جن کی اس وقت حاکمیت ہے، بالادستی ہے، وہ اے آئی کمپنیز جن کا متحدہ عرب امارات میں اربوں ڈالر کا نقصان ہوا، ان ساری کمپنیوں کا ٹرمپ کے اوپر دباؤ رہا ہے۔ اور اس پورے جنگی منظرنامے کے اندر جو جیت ہوئی ہے وہ ایران کی ہوئی ہے، ایرانی قوم کی ہوئی ہے، ایرانی انقلاب کی ہوئی ہے، اور ایرانی مستقبل کی ہوئی ہے، اور ٹرمپ نے اپنی شکست کو قبول کر لیا ہے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سومرو کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔